बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक इकरा व रब्बिकल अकरमल्लज़ी अल्लमल बिल कलम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। अजीज तालिबात, साहिब का हमारा जो मौजू था वो था उर्दू ज़बान कि उर्दू ज़बान हमारे लिए कितनी अहमियत की हामिल है। बरसगीर को कहा गया है कि ये ज़बानों का अजायब खाना है, इसलिए ज़बान का जानना बहुत ज़रूरी है। आज का जो मौजू है वो है उर्दू गज़ल। उर्दू अदब की, उर्दू ज़बान की दो शाखें हैं, एक नसर है और दूसरा नज़म है या शायरी। नसर के भी असनाफ हैं, जैसे दास्तान है, नावल है, अफसाना है, इंशाया है, खाका है, सवानी उमरी है, ड्रामे हैं, सफ़रनामे हैं, सीरत निगारी और वगैरह, ये असनाफ नसर हैं। और शायरी के जो असनाफ हैं वो गज़ल है, नज़म है, मरसिया है, कसीदा है, रुबाई है, नौत है, हमद है, मनकबत है और बहुत सारे अक़साम शायरी के हैं। तो हमारा आज का जो मौजू है मुख्तसर वो है उर्दू गज़ल। गज़ल सबसे पहली सनफ है उर्दू ज़बान में। जब उर्दू शायरी का आगाज हुआ तो ये गज़ल से हुआ। गज़ल के लुग़वी मानी जो हैं वो है औरतों से बातें करना या औरतों से मुतल्लिक बातें करना। जो पहले गज़ल गो शोरा दौरी कदीम के गुजरे हैं, उन्होंने अपनी शायरी का दायरा सिर्फ हुस्न इश्क तक ही महबूद, सिर्फ इतना ही हुस्न इश्क ही के दायरे में उन्होंने अपनी शायरी को निभाया। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ज़माने ने तरक्की की, ज़माना बदल गया और अब गज़ल में सियासी मसाइल को उबारा गया, इक्तिसादी मसाइल को उबारा गया, समाजी नाबराबरी को और जो दूसरे समाजी और मिली मसाइल हैं उनको पेश किया गया। अब गज़ल का दायरा वसत की तरफ चला गया। इस पे शोरा ने अपनी जिंदगियां लगाई और गज़ल को तंगनायु से निकालकर वसत की तरफ ले आए। हुस्न की कशमकश से गज़ल को वसत दे गए और अब दौर जदीद में वो कौन सा मौजू नहीं है जो गज़ल में नहीं समा सकता है। गज़ल के अशआर की तादाद मुकर्रर नहीं है। गज़ल के पहले शेर को मतला कहते हैं, जो उसके दोनों बैत एक शेर दो बैतों से बनता है। पहले को बैत उला और बैत सानी कहते हैं। तो गज़ल जब शुरू होती है
پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں، اس کا ہم وزن اور ہم قافیہ ہونا ضروری ہے۔ مثال یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا۔ اگر غزل کے کسی شعر میں دو مطلع ہو تو اس کو حسن مطلع یا زیب مطلع کہا جاتا ہے۔ غزل کا ہر شعر جدا گانا ہوتا ہے، یعنی ہر شعر میں الگ الگ مضامین سموئے جاتے ہیں، الگ الگ موضوع الگ الگ شعر میں پیش کیے جاتے ہیں۔ کوئی غزل اگر ایک ہی مضمون پیش کرتی ہے تو اس کو غزل مسلسل کہا جاتا ہے۔ ہاں، کبھی کوئی غزل ایک ہی موضوع پہ پیش کی جاتی ہے تو اس کو غزل مسلسل کہتے ہیں۔ غزل کے سب سے اچھے شعر کو شاہ بیت یا بیت الغزل کہا جاتا ہے۔ غزل کے جس شعر میں شاعر کسی تاریخی واقعہ کی طرف یا کوئی لوک روایت یا کسی پیغمبر کا واقعی کی طرف اشارہ کرتا ہو، اس شعر کو صنعت تلمی کہتے ہیں۔ اور شعر میں کچھ ایسے الفاظ استعمال ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کے ضد ہوتے ہیں، اس کو صنعت تضاد کہا جاتا ہے۔ اور غزل میں شاعر نے کسی شعر میں اپنی تھوڑی بڑائی یا تعریف کی ہو، اس شعر کو صنعت تالا کہا جاتا ہے۔ اور غزل کے آخری شعر کو مقطع کہا جاتا ہے، جس میں شاعر اپنا تخلص پیش کرتا ہے۔ اور غزل کی بہت سارے شعراء نے اپنے اپنے انداز میں تعریفیں کی ہیں۔ یہاں ایک شاعر ہیں شمس الدین قیس بن رازی، وہ کہتے ہیں گفتگو زنان کردن است۔ غزل دراصل مخصوص لفظیات اور علامات کے ذریعے واردات قلم، حسن عشق، اخلاق، تصوف، فلسفہ، حکمت و حیات کائنات کے اسرار و رموز کی عقدہ کشائی اور زمانے کے حالات و قیاب بیان کرنے کا فن ہے۔ شاعر دنیا کے حالات کو مد نظر رکھتا ہے، بدلتی حالات سے متاثر ہوتا ہے، تو وہ شاعری کے ذریعے سے اپنے دل کے خیالات کو تشبیہات کے ذریعے، استعارات کے ذریعے پیش کرتا ہے۔ ایک بات کی یہاں تھوڑی سی وضاحت ہے کہ نثر اور نظم میں جو تفاوت ہے، نثر نگار اپنی دل کی بات کو آمنے سامنے پیش کرتا ہے، لیکن شعراء اپنی بات کو اشاروں اور کنایوں میں پیش کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک شاعر ہیں جوش مل آبادی، وہ ایک پیغام دیتے ہیں برصغیر کے انسانوں کو، سنو اے ساکنان بزم ہستی، ندا کیا آ رہی ہے آسماں سے، کہ آزادی کا ایک لمحہ ہے بہتر، غلامی کی حیات جاویداں سے۔ یہ فرق ہے نثر اور نظم میں۔ علامہ اقبال ہم سب جانتے ہیں، واقف ہیں، برصغیر کے بلکہ دنیا کے چوٹی کے شعراء میں شمار ہوتے ہیں۔
क्या खूब फरमाया है, जिस खेत से दहकान को मैसर न हो रोजी, उस खेत के हर खोशे गंदुम को चला दो। इसलिए हर जबान में शोरा ने, हमारी मादरी जबान में देखो जो कश्मीरी है, शोरा ने अपने अंदर के गम और दर्द को किस अंदाज में पेश किया है। मिसाल के तौर पर मैं कश्मीर के कौमी शायर महजूर का एक शेर पेश करूंगा। छन अशमतन सत रलान दद लद गमगीन मंज पोश चमनन रटन तवई जाय गुलालन। तो बच्चों, ये उर्दू गज़ल के बारे में मुख्तसर जानकारी थी, क्योंकि यहाँ वीडियो बनाने में 5-6 मिनट का वक्फा होता है, क्योंकि यहाँ नेटवर्क भी बहुत कम चलती है। तो दुआ करो कि अल्लाह करे जल्द और जल्द हम आमने सामने रूबरू आपकी क्लास में हाजिर हों, और अपना ख्याल रखते हुए पाकी और सफाई के साथ, समाजी दूरी के साथ, बिला ज़रूरत बाहर नहीं निकलना। अल्लाह करे आप सब सलामत रहें। वमा अलैना इल्लल बलाग।